हेलो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल टू मेक मी हैप्पी। गोरी, ओ गोरी, सब बर्बाद हो गया। आज से सब खत्म। क्यों, क्या हुआ कालू जी? पानी का बंडा फूट गया क्या? हाँ गोरी, वो मिट्टू है ना, न जाने कहाँ से भैंस ले आया है। आज सभी पक्षियों ने उसी से दूध खरीदा है। ये तो एक दिन होना ही था। इतना पानी जुम लाते थे, तुम दूध नहीं लस्सी बेचते थे, लस्सी। मैं कहती ना थी तुमको। अरे मिठू, मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं, लेकिन क्या करूं, क्या करूं। हाँ, तेरी भैंस चुराऊंगा, तब देखूंगा कहाँ से देगा सब पक्षियों को दूध। रात हो जाती है, सभी पक्षी गहरी नींद में सोए हुए थे, लेकिन कालू कौवा तो जागा हुआ था। वो अपना रस्सा लेकर मिट्ठू की भैंस चुराने के लिए जाता है और आहिस्ता आहिस्ता से भैंस को चोरी कर कर दूसरे जंगल में भेज जाता है। हाय, मैं बर्बाद हो गया। मेरी भैंस कहाँ चली गई? भैंस चोरी होने की वजह से मिट्ठू तोता आज किसी भी पक्षी के यहाँ दूध देने नहीं जा पाता। अरे, आज मिट्ठू तोता दूध लेकर नहीं आया। इस वक्त तक तो वो आ जाता था। मैं दूसरे पक्षियों से पूछ कर आता हूँ, क्या पता यहाँ दूध देना भूल गया हो। अरे रानो, क्या मिट्ठू आपके घर दूध दे गया है? नहीं कबूतर भैया, आज मिट्टू दूध नहीं देने आया। चलो रानो, हम मिट्ठू से खुद पूछ कर आते हैं कि वो आज दूध देने क्यों नहीं आया। मिट्टू, क्या हुआ मिट्टू भैया, आज आप हमें दूध देने नहीं आए? अरे, मैं क्या बताऊं, रात को मैं अपनी भैंस को अच्छे से बांध कर सोया था, लेकिन जब मैं सुबह उठा तो वो वहाँ पर नहीं थी। अरे मिट्ठू भैया, आप परेशान मत हो, हम सब मिलकर आपकी भैंस ढूंढते हैं। नहीं कबूतर, मैंने भैंस को लोहे की जंजीरों से अच्छे से बांधा था, वो अपने आप कैसे जा सकती है? कालू, आप रात भर कहाँ पर थे और ये पैसे कहाँ से लेकर आए हो? अरे गोरी, मैंने छिपके से मिट्टू की भैंस बेच दी, ये पैसे उसी के हैं। मेरा दूध बंद करने चला था, अब पता चलेगा उसे। कालू जी, ये तो आपने बहुत बुरा किया, मिट्टू की भैंस चोरी करके। बेचारा सुबह से अपनी भैंस के गम में परेशान पड़ा है। एक बार जाकर तो देख लो, तब पता चलेगा आपने कितनी बड़ी गलती की है। अपनी पत्नी गोरी की बातें सुनकर कालू सहम जाता है और डरा डरा सा मिट्ठू तोते के घर जाता है। तभी दो अनजान पक्षी मिट्ठू तोते के घर आते हैं। अरे ओ मिट्ठू, हम अपने उधार पैसे लेने आए हैं जो तूने भैंस लेने के लिए हमसे लिए थे। मैंने सोचा था कि भैंस का दूध बेचकर मैं आपके सारे पैसे दे दूंगा, मगर किसी ने मेरी भैंस चुरा ली है। मैं बहुत परेशान हूँ। ओ मिट्ठू तोते, ये बहाने बनाना बंद करो। ये झूठे बहाने हमारे सामने नहीं चलेंगे। सीधे सीधे मेरे पैसे दे दो, वरना मैं बहुत बुरा हूँ। मैं अपने पैसे निकलवाना अच्छे से जानता हूँ। बेचारा मिट्ठू तोता इन पक्षियों के सामने गिड़गिड़ा रहा था। मिट्ठू तोते को ऐसी हालत में देखकर कालू को अपनी गलती का एहसास होता है। ये लो अपने पैसे, और आगे से कभी भी मिट्ठू तोते को परेशान मत करना। अरे कालू, आज तुमने मेरी इज्जत और मेरी जान दोनों को बचा लिया। मैं ये एहसान तुम्हारा कभी भी नहीं भूलूंगा। फिर वो कालू कौवा सारी बातें मिट्ठू को बताता है और मिट्ठू कालू कौवे को फौरन माफ कर देता है। उस दिन के बाद वो दोनों गहरे दोस्त बन गए और फिर इन्होंने एक साथ मिलकर दूध बेचने का काम शुरू कर लिया। हेलो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल टू मेक मी हैप्पी।
हेलो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल टू मेक मी हैप्पी। एक बहुत ही प्यारी चिड़िया थी जो एक खूबसूरत से जंगल में रहती थी, जिसका नाम टूनी था। टूनी एक बहुत ही अच्छी और खुश मिजाज चिड़िया थी। टूनी और उसकी माँ एक घर में अकेले रहते थे। टूनी की माँ बहुत मुश्किल से अपनी बेटी टूनी को पालती थी। वो रोज़ाना तरबूज बेचती और अपनी प्यारी बेटी टूनी की परवरिश करती थी। और फिर देखते ही देखते टूनी बड़ी हो गई। टूनी की माँ एक दिन अपनी बेटी टूनी को कहती है, बेटा टूनी, अब तुम बड़ी हो गई हो, अब तुम्हें अपनी माँ की मदद करनी चाहिए। क्या तुम कल से मेरी जगह तरबूज बेचने जाया करोगी? टूनी अपनी माँ की बात सुनकर बहुत खुश हुई, क्योंकि टूनी को तरबूज बेचने का बहुत शौक था। उसने खुशी से अपनी माँ को गले लगाया और कहा, हाँ माँ, मैं कल से ही तरबूज बेचने जाया करूँगी और तमाम पक्षियों को मीठे और ताज़ा तरबूज बेचा करूँगी। और फिर अगले ही दिन टूनी अपनी माँ की तरह तरबूज बेचने के लिए चली जाती है। तरबूज ले लो, मीठे मीठे ताज़े ताज़े तरबूज ले लो। तरबूज ले लो, मीठे मीठे ताज़े ताज़े तरबूज ले लो। टूनी, मुझे ये तरबूज खरीदना है। मुझे ये लाल लाल तरबूज बहुत पसंद है। जी कबूतर भैया, मैं आपको अभी तरबूज देती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, ये सारे तरबूज लाल ही हैं और लाल होने के साथ साथ मीठे और ताज़ा भी हैं। देखना, आप खाओगे तो आपको बहुत मज़ा आएगा। हाँ टूनी, ये मुझे पहले से ही पता है कि तमाम तरबूज मीठे और तरोताज़ा हैं। कबूतर भैया, आपको कैसे पता? टूनी, तुमसे पहले तरबूज तुम्हारी माँ बेचा करती थी और मैं हर रोज़ उनसे तरबूज खरीदता था। उनके तरबूज बहुत मीठे और ताज़ा भी होते थे और मैं नाश्ता भी उसी का ही करता था। इसीलिए मुझे पता है कि तुम लोगों के तरबूज बहुत मीठे और तरोताज़ा है। अरे, ये तो बहुत अच्छी बात है टूनी, लेकिन अब तुम्हारी माँ क्यों नहीं आती तरबूज बेचने? कबूतर भैया, क्योंकि मेरी माँ अब बूढ़ी हो गई है, इनसे इतना काम भी नहीं होता। इसीलिए मैंने माँ से कहा कि अब से आप आराम करेंगे और तरबूज बेचने मैं जाया करूँगी। टूनी बच्चे, ये तुमने बहुत अच्छा काम किया है। अच्छा टूनी, अब मैं चलती हूँ। तुमसे मिलकर मुझे बहुत अच्छा लगा। फिर कबूतर वहाँ से चला जाता है और टूनी तरबूज बेचने लग जाती है। तरबूज ले लो, मीठे मीठे ताज़े ताज़े तरबूज ले लो। तमाम पक्षी टूनी से तरबूज खरीदते हैं, क्योंकि टूनी के तरबूज मीठे, मज़ेदार और तरोताज़ा थे। फिर टूनी तमाम पक्षियों को फल बेचकर घर चले गए। टूनी बेटा, क्या तुम तरबूज बेच आई हो? तुम्हें कोई दिक्कत तो नहीं हुई तरबूज बेचने में? हाँ माँ, मैं सारे तरबूज बेच आई हूँ। माँ, मुझे तरबूज बेचने में बहुत मज़ा आया था। मैंने एक बात भी तुमसे करनी थी। मुझे तरबूज बेचते हुए एक कबूतर भी मिला था। हाँ बेटा टूनी, कबूतर बहुत अच्छा है। वो मुझसे रोज़ तरबूज खरीदता था। तुमने उसको अच्छा सा तरबूज निकाल कर दिया ना, लाल लाल वाला। हाँ, मैं सिर्फ कबूतर को ही नहीं बल्कि तमाम पक्षियों को अच्छे तरबूज बेच कर आई हूँ, क्योंकि मैंने अच्छे तरबूज खरीदे थे। तमाम पक्षी हमसे तरबूज पैसों से खरीदते हैं और पैसे पक्षी बहुत मेहनत से कमाते हैं। इसीलिए हमारा भी फ़र्ज़ बनता है कि जब वो पैसे दें तो हम उनको अच्छा और तरोताज़ा मीठा तरबूज दें। वाह बेटा टूनी, ये तो तुमने बहुत अच्छी बात की है। मैं तुमसे बहुत खुश हुई हूँ। चलो, अब रात हो गई है, सो जाओ। सुबह फिर से तुम्हें तरबूज बेचने जाना है। फिर टूनी और उसकी माँ दोनों सो जाते हैं। टूनी बहुत थकी हुई थी, इसलिए टूनी तो फौरन ही सो गई।
اور اگلے دن ٹونی پھر سے تربوز بیچنے نکل جاتی ہے۔ تربوز لے لو میٹھے میٹھے تربوز لے لو، تربوز لے لو میٹھے میٹھے تربوز لے لو، تازے ہے یہ تربوز میٹھے میٹھے ہے تربوز، تازہ تازہ لال لال تربوز لے لو، تربوز لے لو۔ ٹونی تربوز بیچ رہی تھی کہ اچانک اس کی نظر کالو اور گوری پر پڑی۔ یہ دونوں بہت پیاسے لگ رہے تھے۔ ارے گوری، کیا ہوا؟ تم دونوں یہاں پر ایسے کیوں بیٹھے ہو؟ ٹونی میری دوست، گرمی بہت زیادہ ہے اور اسی گرمی سے نڈھال ہو کر ہم یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ پیارے دوستو، میں تم دونوں کی کیا مدد کر سکتی ہوں؟ ٹونی، اگر تم ہمیں تربوز دے دو گی تو تم ہماری کچھ مدد کر سکتے ہو۔ ہمیں بھوک بھی لگی ہوئی ہے، اس سے ہمارا کچھ پیٹ بھی بھر جائے گا اور گرمی سے تھوڑی دیر کے لیے سکون بھی مل جائے گا۔ کچھ دیر کے لیے ٹونی سوچ میں پڑ گئی اور پھر مسکراتے ہوئے کہا، ہاں دوستو، میں تم دونوں کو ابھی ٹھنڈا اور تازہ تربوز دیتی ہوں تاکہ تم دونوں تربوز کھا کر تر و تازہ ہو جاؤ۔ میرے پاس آپ لوگوں کی پیاس بجھانے کے لیے کوئی شربت تو نہیں ہے، لیکن ہاں، میں آپ کو تازہ اور میٹھا تربوز دے سکتی ہوں۔ ہمارے پاس تربوز کے پیسے نہیں ہیں، کیا تم ہمیں پھر بھی تربوز دو گی؟ کوئی بات نہیں گوری، آخر دوست ہی تو دوست کے کام آتا ہے۔ بس گرمی بہت زیادہ ہے، تم دونوں یہ تربوز پکڑو اور مزے لے کر کھاؤ تاکہ تم دونوں تر و تازہ ہو جاؤ۔ ارے ٹونی، تمہارا بہت بہت شکریہ، تم نے ہمیں فری میں تربوز دیا۔ ہم تمہارا کیسے شکریہ ادا کریں، مجھے کچھ سمجھ میں ہی نہیں آ رہا۔ ارے کالو بھیا، یہ آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ آخر ہم دوست ہیں، آپ بس مزے سے تربوز کھائیں۔ کالو اور گوری پھر سے ٹونی کا شکریہ ادا کر کر وہاں سے چلے گئے اور پھر ٹونی بھی اپنے باقی کے تربوز بیچ کر واپس گھر چلی جاتی ہے۔ ارے میری پیاری بیٹی ٹونی، تم تربوز بیچ کر آ گئی ہو؟ ہاں ماں، میں سارے تربوز بیچ کر آ گئی ہوں۔ ٹونی بیٹا، آج مجھے تم تھوڑا تھکی تھکی لگ رہی ہو، تم ٹھیک تو ہو نا؟ میری پیاری ماں، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ میں بس یہ سوچ رہی تھی کہ ہمارے تربوز تازہ اور میٹھے ہیں اور تمام پکشیوں کو تو پسند بھی ہیں۔ اب ہمیں اپنی ایک دکان کھول لینی چاہیے۔ ہمارے پاس اب اتنے پیسے بھی ہیں کہ ہم اپنی ایک دکان کھول لیں۔ ویسے بھی روز روز تربوز بیچنے جنگل میں جانا بہت مشکل لگتا ہے مجھے۔ ارے بیٹا ٹونی، میں بھی آج یہی سوچ رہی تھی اور میں نے تمہارے لیے دکان کا انتظام بھی کر دیا ہے۔ اب تم بس آرام سے دکان پر بیٹھ کے تربوز بیچنا کرنا۔ ٹونی چڑیا اپنی ماں کی بات سن کر بہت خوش ہوئی اور خوشی سے اپنی ماں کو گلے لگا لیا۔ ہاں، میں جب کل تربوز بیچنے جاؤں گی تو میں تمام پکشیوں کو بتا دوں گی تاکہ انہیں پتہ چل جائے کہ اب سے میں دکان پر تربوز بیچوں گی، اور جس بھی پکشی کو تربوز خریدنا ہے تو وہ میری دکان پر آ کر خرید لے۔ ٹھیک ہے بیٹا، لیکن اب ہم دونوں سو جاتے ہیں، تم بھی بہت تھکی ہوئی ہو اور تمہیں کل صبح پھر سے جنگل میں جانا ہے تربوز بیچنے اور اپنے تمام دوستوں کو بتانے کے لیے کہ اب تم تربوز کی دکان پر تربوز بیچو گی۔ ٹونی اور اس کی ماں دونوں سو جاتے ہیں اور کل صبح ہوتے ہی ٹونی پھر سے تربوز بیچنے کے لیے چلی جاتی ہے۔ آج ٹونی بہت خوش تھی کیونکہ آج اسے اپنے دوستوں کو خوشخبری جو سنانی تھی۔ ہر روز کی طرح آج بھی کبوتر ٹونی سے تربوز خریدنے کے لیے آیا تھا۔ کیا بات ہے ٹونی، آج تو تم بہت خوش لگ رہی ہو، خیر تو ہے نا؟ مجھے بھی اپنی خوشی کا راز بتاؤ۔ کبوتر بھیا، آج میں بہت خوش ہوں کیونکہ کل سے میں اب تربوز دکان پر بیچا کروں گی۔ ارے ٹونی، یہ تو بہت خوشی کی بات ہے، لیکن میرے لیے نہیں۔ کبوتر بھیا، آپ نے ایسا کیوں کہا؟
آپ کے لیے کیوں خوشی کی خبر نہیں ہے؟ اس لیے ٹونی کہ پہلے مجھے گھر کے پاس سے ہی تربوز مل جاتے تھے، لیکن اب مجھے تربوز خریدنے کے لیے تمہاری دکان پر آنا پڑے گا۔ مجھ بیچارے کا کیا ہوگا؟ لیکن ٹونی تم بالکل بھی فکر مت کرو، میں یہ ٹھنڈے اور میٹھے تازہ تربوز کھانے تمہاری دکان پر ضرور آیا کروں گا۔ ارے کبوتر بھیا، یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ پہلے آپ بہت کم اٹھتے تھے اور اس وجہ سے آپ بہت سست بھی ہو رہے تھے۔ اگر ہر روز تربوز خریدنے آپ میری دکان پر آؤ گے تو آپ زیادہ اڑ لو گے۔ یہ بات تو ٹونی تم نے بالکل ٹھیک کی ہے، میں بہت سست ہو گیا ہوں، لیکن تم فکر مت کرو، میں ضرور اڑ کر تمہاری دکان پر آیا کروں گا۔ آخر مجھے ٹھنڈے اور میٹھے تربوز جو کھانے ہیں۔ اور اسی طرح جیسے جیسے پکشی ٹونی سے تربوز خریدنے کے لیے آئے، ٹونی انہیں بتاتی گئی کہ اب سے تربوز میری دکان پر ملیں گے۔ اور پھر اگلے ہی دن سے ٹونی نے اپنے دکان میں تربوز بیچنا شروع کر دیے۔ تربوز لے لو، تربوز لے لو، میٹھے میٹھے تازے تازے تربوز لے لو۔ ٹونی دکان پر بیٹھ کر تمام پکشیوں کا انتظار کر رہے تھے کہ اچانک سے کبوتر پاس آیا۔ ٹونی تم بالکل ٹھیک کہتی تھی کہ میں کم اٹھنے کی وجہ سے بہت سست ہو گیا ہوں، لیکن آج میں جب تمہاری دکان پر صبح صبح آ رہا تھا تو مجھے بہت اچھا لگا، اور اوپر سے اب میں میٹھا تربوز کھاؤں گا تو تر و تازہ ہو جاؤں گا۔ چلو ٹونی، اب مجھے تازہ سا تربوز دے دو، میں بہت تھک گیا ہوں، لیکن آہستہ آہستہ مجھے عادت ہو جائے گی تو میں کم تھکا کروں گا اور میری سستی بھی دور ہو جائے گی۔ ہاں کبوتر بھیا، کیوں نہیں، یہ لو تازہ تازہ میٹھا میٹھا تربوز۔ اور پھر کبوتر تربوز لے کر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ آہستہ آہستہ تمام پکشی ٹونی کی دکان پر تربوز خریدنے کے لیے آتے ہیں۔ ٹونی کی دکان بہت مشہور ہو گئی۔ کالو کوا اور کوی بھی ٹونی سے بہت خوش تھے کیونکہ ٹونی نے ان کی مدد کی تھی۔ ٹونی کی کامیابی کی کہانی ان کے تمام دوستوں کے درمیان پھیل گئی اور سب نے اسے مبارکباد دی۔ پہلے دن ٹونی اپنی دکان پر تربوز بیچ کر بہت خوش ہوئی اور تمام دوستوں نے اس کی کامیابی پر بہت مبارکباد بھی دی تھی۔ ٹونی یہ سن کر بھی بہت خوش ہوئی تھی اور اس نے گھر جا کر اپنی ماں کو بھی بتایا۔ میری پیاری مما، میرے تمام دوستوں نے میری کامیابی پر مجھے بہت مبارکباد دی ہے اور آج مجھے پہلے دن دکان پر بہت مزہ آیا۔ ٹونی کی ماں یہ سن کر بہت خوش ہوئی اور کہا، تمہارے تمام دوستوں نے تمہیں مبارکباد دی ہے اور اب تمہارا بھی فرض بنتا ہے کہ تم انہیں پارٹی دو۔ تم ایسا کرو، کل اپنے تمام پکشی دوستوں کو بلا کر تربوز پارٹی کر لو، کیونکہ تمہارے تربوز تو سب پکشیوں کو بہت پسند ہے اور اپنی کامیابی پر سب کو دعوت دینی تو بنتی ہی ہے۔ ٹونی خوشی سے کہتی ہے، ٹھیک ہے ماں، کل جب تمام پکشی تربوز خریدنے آئیں گے تو ہم وہیں پر پارٹی کر لیں گے۔ سب پکشیوں نے تربوز لینے تو آنا ہی ہے نا۔ ہاں ٹھیک ہے ٹونی بیٹی، اس وقت سب کو دعوت نامہ دینا بہت مشکل ہے کیونکہ بہت رات ہو گئی ہے۔ اور اگلے دن جب تمام پکشی ٹونی کی دکان پر تربوز خریدنے آئے تو انہوں نے ٹونی کی کامیابی پر فری تربوز پارٹی کی۔ پیارے دوستو، اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ محنت اور دوستی سے ہم ہر مشکل کو پار کر سکتے ہیں، جیسے ٹونی نے اس کہانی میں کیا۔ ٹونی نے اپنی دوست گوری اور کالو کوے کی مدد کی اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی ایک مشہور کامیاب تربوز کی دکان بھی بنائی۔